बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन खैर आफियत से होंगे। बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं मकाम निहावन से मुताल्लिक़ कि मकाम निहावन जो लहजा है हमने किस तरीके से सीखना है। सूरतुल फातिहा भी उसमें पढ़ाई गई। पहली रकात में जो अंदाज़ है वो भी बताया गया, दूसरी रकात का अंदाज़ है वो भी बताया गया है। इसके अलावा एक आधी सूरत भी बताई गई है। आज भी इंशाअल्लाह मकाम निहावन के लहजे का जो तरीका है सीखने का वो इंशाल्लाह आपके सामने जिक्र किया जाएगा और मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको इंतहाई आसान तरीके से समझा सकूं। सबसे पहले सूरतुल फातिहा पढ़ेंगे, पहली रकात का अंदाज मुख्तसर तौर पर, और फिर दूसरी रकात का अंदाज पढ़ेंगे और उसके बाद सूरतुन नबा का जो दूसरा रुकू है इन्ना लिल मुत्तकीन मफाजा, ये वाला रुकू इंशाल्लाह पढ़ेंगे। आप समात फरमाइएगा। सबसे पहले जैसे हम तकबीर कहते हैं अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, ये 3 आयतें करार की है। इसको इसी अंदाज से धीमी आवाज से पढ़ना है। आप इस तौर पर समझेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। 1 2 3 ये जो है नॉर्मल लहजा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन। इससे आवाज ऊपर नहीं लेके जानी है। हम इस तौर पर समझ लें कि आवाज के 8 दर्जात है। जैसे ये 8 दर्जात आप जहन में रखें। ये आवाज आप जो है जहन में रखने हैं आपने। तो इन 3 जो शुरू के दर्जात है इसको हम करार कहेंगे और इब्तिदा ही हमारी इससे होगी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये ना होगा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये मुश्किल हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन। अब आगे जो है वो ऊपर जाएगा, यहां से ऊपर जाएगा, जवाब की तरफ जाएंगे। मकाम निहावन को समझना इंतहाई आसान है, बस आप ये चीजें में रखें। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब इसमें ये नहीं पढ़ सकते इय्याका नअबुदु व, नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आवाज ऊपर करनी है, जवाब की तरफ हमने जाना है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आगे फिर दोबारा करार की तरफ आएंगे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। फिर दोबारा वही लेवल पे आएंगे, चौथे लेवल पे आएंगे। सिरातल लज़ीना अन्अमत अलैहिम, सिरातल लज़ीना अन्अमत अलैहिम, अन्अमत अलैहिम। ये खास निहावन की एक अलामत है, एक जान के तौर पर समझा जाता है। अन्अमत अलैहिम, सिरातल लज़ीना अन्अमत अलैहिम, गैरिल, नीचे दोबारा, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। ये पहली रकात की सूरत फातिहा का अंदाज है। दूसरी रकात में जैसे हम उठते हैं अल्लाहु अकबर। अब चूंकि हमारी जो आवाज है उसका लेवल ऊपर हो चुका है, अब यहां से हम इब्तिदा नहीं कर सकते अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, नहीं। अब जो हमने पढ़ना है वो भी आप नोट कर ले। जहां हमने पढ़ा था इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिरातल लज़ीना अन्अमत अलैहिम। अब वहीं से हमने दूसरी रकात के लिए जो फातिहा पढ़नी है वहीं से उठानी है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, इय्याका नअबुदु, सिरातल लज़ीना, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल
رب العالمین عالمین الرحمن الرحیم. یہ تھوڑا سا اس سے نیچے آئے گا, ٹھیک ہے نا. ہم نے پہلا پڑھا الحمدللہ رب العالمین عالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین مالک یوم الدین. اب جیسے ہم نے پہلی رکعت میں پڑھا تھا ایاک نعبد, ویسا ہی سے ہم آخر تک لے کے جانا ہے. میں صرف یہاں پر ایک وقف آپ کو اور سمجھا دیتا ہوں, آپ نے وہ نوٹ کرنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, یہ پہلی رکعت میں ہمیں وقف سے کیا تھا. اب یہ بھی کر سکتے ہیں, دوسرا انداز سیکھیں. ایاک نعبد و یہ خاص علامت ہے, و ایاک نستعین نستعین. اب یہ بھی کر سکتے ہیں, نیچے لے کر آنا, وہ اوپر گیا نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین تعین. پھر آخر تک وہی آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے. اب چونکہ ہم نے سورۃ النبا کا دوسرے رکوع پڑھنا ہے, اس کا انداز کیا ہوگا, تو میں کافی ساری ویڈیوز میں یہ بات سمجھا چکا ہوں کہ جیسے ہم نے دوسری رکعت کے لیے ابتدا کی تھی الحمد کی, الحمدللہ, اسی انداز سے ہم نے سورت شروع کرنی ہے, چاہے پہلی رکعت کی سورت ہو چاہے دوسری رکعت کی سورت ہو. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. دیکھیں وہ علامت یا, چونکہ یہاں پر غنہ ہے, ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا, ان للمتقین مفازا وہی علامت انعم, ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. اب دوبارہ وہی إياك نعبد لا يسمعون صراط الذين لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. اب یہاں پر میں ایک نئی چیز سکھانے لگا ہوں جو اس سے پہلے میں نے نہیں سکھائی ہے. جو میں نے سمجھایا تھا کہ 3 آیتیں پڑھنی ہے وہ قرار تھا, پھر ایاک نعبد وہ جواب کا انداز تھا, صراط الذین وہ بھی جواب کا انداز تھا. اب یہاں پر ہم نے جواب الجواب کا انداز سیکھنا ہے. یہ ایک نئی چیز ہے جو آپ نے بار بار سنی ہے. لوگ پوچھتے ہیں ہم جو ہے لہجہ سیکھنا چاہتے ہیں اور لہجہ میں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, کس طریقے سے ہم لہجہ سیکھیں. تو ان کے لیے یہ ہے کہ آپ لہجے کو بار بار سنیں, اور جس قاری کو آپ سن رہے ہیں, مثال کے طور پر آپ شیخ ایوب صاحب کا لہجہ سن رہے ہیں مقام نہاوت, تو شیخ ایوب صاحب کو ہی سننا ہے. اب آگے پیچھے نہیں جانا کہ ابھی آپ کسی دوسرے دن جو ہے
شیخ مشاری صاحب کو سنیں، کسی تیسرے دن جو ہے آپ شیخ خلیل قصری صاحب کا نہاون سنیں، پھر اگلے دن آپ کسی اور کا لہجہ سنیں نہاون. دیکھیں ہر کسی کے لہجے کا انداز اپنا ہوتا ہے نہاون ہی ہے یا جو بھی لہجہ ہو، لیکن اس کا انداز اپنا ہوتا ہے. آپ جس کو پڑھ رہے ہیں تو اسی کو سنیں، آپ اسی پر تقلید کریں. تقلید ضروری ہے شروع میں. اگر آپ تقلید نہیں کریں گے اور سنتے رہیں گے آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، کیونکہ ماہرین قراء، ماہرین فن جو اس کے ماہر ہیں، وہ حضرات یہی کہتے ہیں کہ آپ نے لازمی کسی رکوع کی تقلید کرنی ہے. تقلید کیے بنا آپ بالکل کوئی بھی لہجہ نہیں سیکھ سکتے. ہاں جب آپ سیکھ جائے لہجہ، آپ کو سمجھ میں آ جائے، اس کو اتار چڑھاؤ، اس کو نیچے پڑھنا، اوپر پڑھنا، وقف کرنا، پھر آپ جو ہے پڑھیں. اللہ نے آپ کو پھر اپنی خود صلاحیت اتنی دے دی ہوگی کہ آپ لہجہ پڑھیں گے، لوگ آپ کو پھر کاپی کرنے لگیں گے. تو یہ چیز آپ نے نوٹ کرنی ہے. اب یہاں پر نئی چیزوں میں سکھانے لگا ہوں. اب تک ہم نے پڑھا تھا مثال کے طور پر لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. اب آگے یہ چیز میں سکھانے لگا ہوں. دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو آپ جواب سے اٹھائیں، جواب الجواب کی طرف جائیں، جیسے میں ابھی پڑھ کے بتاؤں گا. اور دوسرا طریقہ ہے پہلے جواب الجواب ڈائریکٹ سے شروع کر، ڈائریکٹ جو ہے جواب الجواب سے شروع کر لینا. پہلے جواب سے شروع کرتے ہیں. یوم جیسے پڑھا وما بینہما الرحمن لا یملکون منہ خطابا یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا يتکلمون یوم یقوم الروح ایاک نعبد یوم یقوم الروح یوم یقوم الروح. یہ انداز. اور ایک دوسرا انداز ہے ڈائریکٹ یوم یقوم الروح والملائکہ یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا يتکلمون. امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. یوم یقوم پہلا انداز جواب سے جواب الجواب کی طرف اٹھانا. یوم یقوم دوسرا انداز جواب الجواب ڈائریکٹ پڑھنا. یوم یقوم الروح والملائکہ. لیکن فی الحال چونکہ آپ اگر ابتدائی ہیں تو آپ جواب سے جواب الجواب کی طرف جائیں، آپ کے لیے آسانی ہوگی. یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. اب یہاں پر وہی چیز پڑھیں گے. ذلك اليوم يوم يقوم الروح ذلك اليوم الحق فمن اگر آپ اس طرح پڑھیں گے آپ کے لیے آسانی ہوگی. فمن يوم يقوم ذلك اليوم يوم يقوم الروح والملائكة ذلك اليوم الحق فمن شاء ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر
वयक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा। ये है जो है तरीक़ाकार मकाम नहावत सीखने का। आखिर में मैं तमाम रुकू जो है इंशाल्लाह पढ़ के सुनाता हूँ, आप समाअत फरमाएं। इन्न लिलमुत्तक़ीन मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा व कवाइब अतराबा व कअसन दिहाक़ा ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला किज़्ज़ाबा जज़ाअन मिन रब्बिका अताअन हिसाबा रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा यौम यक़ूमुर रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान वक़ाल सवाबा ज़ालिकल यौमुल हक़्क़ फमन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही मआबा इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा यौम यंज़ुरुल मर्'ु मा क़द्दमत यदाहु वयक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। उम्मीद है आपको ये आसानी के साथ समझ आ गया होगा। जिस भी साथी को समझ आया हो और कमेंट में मुझे बताया कि आपको जो है ये समझ आया कि नहीं और कहाँ पर आपको परेशानी है। इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। और आखिर में एक जो है ज़रूरी ऐलान आप सुन लें। लोगों को जो है लोग राब्ता करते हैं मुझसे कि हमने भी लहजात सीखने हैं और ताकि हम मुख्तलिफ लहजात में कुरान करीम पढ़ सकें। तो इसके लिए मैंने एक तरतीब बनाई है, व्हाट्सएप का ग्रुप बनाया है, उसमें मैं सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप मुझसे ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर जो है मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा, आप मुझसे व्हाट्सएप के ज़रिए से रब्ता करें अगर आप लहजा सीखना चाहते हैं। इंशाल्लाह मैं आपकी रहनुमाई करूँगा। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।